गारे हिरा की तन्हाई में गजल और सोच में मगन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अचानक रोशनी चमकती है और जिब्राइल अलैहिस्सलाम हुक्म देते हैं, इकरा यानी पढ़ो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबरा जाते हैं, मगर तीसरी दफा जिब्राइल अलैहिस्सलाम जोर से गले लगाकर अल्लाह का पैगाम सुनाते हैं, इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक। पहली वही का नूर लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबराए हुए घर पहुँचे और हजरत खदीजा रदी अल्लाह अन्हा को सब बताते हैं। वो तसल्ली देती है और वक्रा बिन नवाफिल से मशवरा लेती है, जो तस्दीक करते हैं ये वही है जो पहले नबियों पर आती थी, मगर साथ ये भी कहते हैं तुम्हारी कौम तुम्हें निकाल देगी। यूं इस्लाम का सफर शुरू होता है जो पूरी दुनिया को रोशन करने वाला था। अब होता है दावत इस्लाम का आगाज। पहली वही के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ अरसे तक इंतजार में रहे। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम दोबारा आए और हुक्म मिला कि अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंचाया जाए। सबसे पहले हजरत खदीजा रदी अल्लाह अन्हु, सबसे करीबी दोस्त हजरत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु, गुलामों में जैद बिन हारिस रदी अल्लाह अन्हु और छोटी उम्र के अली रदी अल्लाह अन्हु ने इस्लाम कबूल किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चुपके चुपके अपने करीबी लोगों को दावत देने लगे और धीरे धीरे चंद लोग इस्लाम लाने लगे। 3 साल तक यह दावत सिर्फ छुपी रही, मगर अब अल्लाह का हुक्म था इस पैगाम को खुलकर सबके सामने बयान किया जाए और यहाँ से एक नया इम्तिहान शुरू होने वाला था। अब शुरू हुआ जाहिरी दावत से कुरैश की मुखालिफत। 3 साल तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चुपके दावत देते रहे, मगर फिर अल्लाह का हुक्म आया अपने करीबी रिश्तेदारों को खुल के आम नसीहत करो। सूरा अश-शूरा 214 नंबर आयत में है। आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफा पहाड़ी पर चढ़कर कुरैश को बुलाया और फरमाया, अगर मैं कहूँ कि पहाड़ी के पीछे एक लश्कर तुम पर हमला करने वाला है तो क्या तुम मुझ पर यकीन करोगे? सब ने एक साथ कहा हाँ, क्योंकि आप हमेशा सच बोलते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें अल्लाह के अजाब से डराता हूँ और तुम्हें सिर्फ एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाता हूँ। ये सुनते ही अबू लहब गुस्से से कहने लगा, तुम्हारे ये दिन बर्बाद हो, क्या इसलिए बुलाया था? और ये मुखालिफत का पहला आगाज था जो दिन ब दिन बढ़ती गई। खुलकर दावत देने के बाद ही शुरू होता है मुसलमानों पर जुल्म और सब्र का इम्तिहान। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुले आम इस्लाम की दावत दी तो कुरैश के सरदारों का गुस्सा भड़क उठा। उन्होंने देखा कि गुलाम, गरीब और कमजोर लोगों ने इस्लाम कबूल करना शुरू कर दिया, तो उन्होंने जुल्म और तशद्दुद का सिलसिला चला दिया। हजरत बिलाल रदी अल्लाह अन्हो को धूप में गरम रेत पर लिटाकर पत्थर रखा जाता था, मगर वो सिर्फ अहद अहद यानी अल्लाह एक है कहते रहते। अमर बिन यासिर रदी अल्लाह अन्हु की माँ सुमैया रदी अल्लाह अन्हु इस्लाम की पहली शहीद बनी जब अबू जहल ने उन्हें नेज़े से शहीद कर दिया, मगर मुसलमान सब्र और अज़म के साथ अपने दीन पर कायम रहे। जब जुल्म हद से बढ़ गया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ सहाबा को हबसा हिजरत करने का हुक्म दिया, जहां एक इंसाफ पसंद बादशाह नजासी उनका हामी बना। इस्लाम का नूर अब मक्का से बाहर भी फैलने लगा था। जब कुरैश का जुल्म बढ़ता गया तो मजलूम कमजोर मगर उनका अज़म मजबूत होता गया। इसी दौरान एक शख्स जो इस्लाम का सदीद दुश्मन था, उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह अन्हु,
जिन्होंने अपनी तलवार उठाई और इरादा किया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर देंगे, नऊजुबिल्लाह। मगर रास्ते में किसी ने कहा, पहले अपनी बहन फातिमा उसके शौहर को तो देख लो जो पहले ही इस्लाम ला चुके हैं। गुस्से में उमर रदी अल्लाहु अन्हु बहन के घर पहुँचे। वहाँ कुरान की आयत सुनकर उनका दिल बदल गया। जैसे ही उनका दिल नरम पड़ा, वो सीधा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और कलमा पढ़कर इस्लाम कबूल कर लिया। उनका इस्लाम लाना एक अजीम फतह थी, क्योंकि अब मुसलमान दारुल अरकाम में छुपने की वजह खुलकर इस्लाम का इजहार कर सकते थे। कुरैश हैरान रह गए। जो शख्स इस्लाम को मिटाना चाहता था, आज वही उसका सबसे बड़ा रखवाला बन चुका था। सब अबी तालिब के 3 साल के मुश्किल मुहासरे के बाद एक और अजीम आजमाइश आई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 सबसे बड़े हामी हजरत खदीजा रदी अल्लाह अन्हु और अबू तालिब वफात पा गए। हजरत खदीजा रदी अल्लाह अन्हु जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहारा थी, और अबू तालिब जो हर मुश्किल में मददगार थे, उन दोनों का एक साथ चले जाना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इंतहाई दुख का वक्त था। कुरैश ने भी इसी मौके का फायदा उठाया और अपने जुल्म और बढ़ा दिया। ये साल आम उल हुज़्न यानी गम का साल कहलाया। मगर अल्लाह ने इस मुश्किल वक्त के बाद एक नया सफर तय करवाया, जो इस्लाम को पीक पे लाने का सबब बनने वाला था। ताइफ के दुख भरे सफर के बाद अल्लाह ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक अजीम तसल्ली दी। इसरा वल मिराज का मौजिज़ा। एक रात जिब्राहील अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुराक पर मस्जिद अल अक्सा ले गए, जहां सब नबी जमा थे, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम बनकर नमाज पढ़ाई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों की तरफ ले जाए गए, जहां इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। सबसे ऊंची जगह सिदरतुल मुंतहा पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो देखा जो किसी ने ना देखा, अल्लाह की अजीम निशानियाँ। वहाँ अल्लाह ने मुसलमानों पर 50 नमाज फर्ज की, जो मूसा अलैहिस्सलाम के मशवरे से 5 कर दी गई, मगर सवाब 50 का ही रहा। ये मौजिज़ा सिर्फ तसल्ली नहीं, बल्कि इस्लाम की सबसे अजीम इबादत नमाज का तोहफा था, जो हर मुसलमानों के लिए मेराज का दर्जा रखती है। मक्का में कुरैश का जुल्म बढ़ता ही जा रहा था, मगर अल्लाह ने इस्लाम के लिए एक नया रास्ता खोल दिया। हज के दौरान मदीना के चंद लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले और इस्लाम की सच्चाई देखकर ईमान ले आए। अगले साल 12 लोग दोबारा आए और बैत ए अक़वा हुई। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वफा का अहद किया। फिर अगले साल 73 मर्द और 2 औरत इस्लाम कबूल करने मदीना से आए और दूसरा बैत ए अक़वा हुई, जिसमें उन्होंने वादा किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर हालत में हिफाजत करेंगे, जैसे अपने घर वालों के करते हैं। ये इस्लाम के लिए एक नया दौर का आगाज था। अब एक नया शहर मदीना इस्लाम का मरकज बनने वाला था। बैत अक़वा के बाद मदीना इस्लाम का नया मरकज बन गया, मगर कुरैश इससे बर्दाश्त ना कर सके। उन्होंने मजलूमों पर जुल्म बढ़ा दिया, जिस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हिजरत का इजाजत दे दी। धीरे धीरे सब
मदीना पहुंच गए। सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु और कुछ और सहाबा मक्का में रह गए। फिर कुरैश ने एक साजिश रची कि हर कबीले का एक बंदा मिलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दे, नाउजुबिल्लाह, ताकि बनु हाशिम किसी एक से बदला ना ले सके। अल्लाह के हुक्म से जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत का हुक्म दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु को अपनी जगह सुलाया और खुद घर से निकल गए। हजरत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु के साथ गारे शौर में 3 दिन गुजारे, जहां अल्लाह ने उनकी हिफाजत की। जब कुरैश नाकाम हो गए तो आप मदीना की तरफ रवाना हो गए, जहां एक नया इस्लामी मुआशरे का आगाज होने वाला था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु मुश्किलात भरी हिजरत के बाद मदीना के करीबी इलाके कुबा पहुंचे, जहां मुसलमान उनका शिद्दत से इंतजार कर रहे थे। वहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुबा मस्जिद तामीर की, जो इस्लाम की पहली मस्जिद बनी। 4 दिन कुबा में रहने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना की तरफ चले, जहां लोग खुशी और शौक से आपका इस्तकबाल कर रहे थे। हर कबीला चाहता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर रुके, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे ऊँटनी को छोड़ दो, ये अल्लाह के हुक्म से जहाँ रुकेगी वही मेरा मकान होगा। ऊँटनी हजरत अबू अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह अन्हु के घर के सामने बैठ गई और वहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला मकाम बना। यहाँ से एक नया इस्लामी मुआशरे का बुनियाद रखनी थी, जिसमें मोहब्बत, इंसाफ, अखलाक की रोशनी सब तरफ फैलने वाली थी। मदीना में इस्लामी रियासत का बुनियाद। मदीना पहुंचने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले एक ऐसे मुआशरे की तामीर शुरू की जो अदल, इंसाफ और भाईचारे पर मबनी हो। पहला कदम मस्जिद नबवी की तामीर थी, जो सिर्फ इबादत का मरकज नहीं बल्कि इस्लामी रियासत का मरकजी मकाम भी था। दूसरा कदम मुहाजिरीन और अंसार के दरमियान भाईचारा कायम करना था, जिसमें अंसार ने मुहाजिरीन के साथ अपने माल, मकान और दिल तक बांट दिया। तीसरा कदम मदीना का मीसाक था। ये एक मुआहिदा था जो मदीना के सब मुसलमान और गैर मुस्लिम कबीले के दरमियान शांति और मुशतरका हिफाजत के लिए किया गया। ये सब इक़दामत मदीना को सिर्फ एक शहर नहीं बल्कि दुनिया की पहले इस्लामी रियासत बनाने वाला था, जहां इंसानियत, इंसाफ और ईमान का नूर फैलने वाला था। अब होने वाला था गज़वात का आगाज, इस्लाम के दिफाई मौक़ूफ़ यानी लड़ाई का आगाज। मदीना में इस्लामी रियासत कायम हो गई, मगर कुरैश अब भी इस्लाम को मिटाने के इरादे से बरकरार थे। उनका माल तिजारत के जरिए ताकत बढ़ाने लगा, जो बाद में मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल होना था। अल्लाह के हुक्म से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को अपने दिफा करने की इजाज़त दी, क्योंकि इस्लाम सिर्फ जुल्म बर्दाश्त करने के पैगाम नहीं बल्कि इंसाफ का निज़ाम है। पहला मुहिम्मत सरिया के नाम से जाने लगा, जिसमें छोटी छोटी फौज कुरैश के तिजारती काफिलों की जासूसी के लिए भेजी गई। यहाँ सिर्फ जंग की तैयारी नहीं थी बल्कि एक वाज़ेह पैगाम था कि अब मुसलमान सिर्फ जुल्म सहने वाले नहीं बल्कि अपनी हिफाजत भी करेंगे। ये वो मरहला था जहां इस्लाम का पहला बड़ा इम्तिहान आने वाला था, गज़वाए बद्र। गज़वाए बद्र यानी हक और बातिल की पहली मुकाबला। 2 हिजरी में कुरैश का एक बड़ा
تجارتی قافلہ جو ابو سفیان کی قیادت میں تھا مدینہ کے قریب سے گزر رہا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو اس قافلے کو روکنے کا حکم دیا، کیونکہ یہ مال قریش کے ظلم اور مسلمانوں کے جائیداد لوٹ کر کمایا گیا تھا۔ مگر ابو سفیان نے اس بات کی خبر مکہ بھیج دی اور قریش کا 1000 کا لشکر، جس میں مکہ کے بڑے بڑے سردار بھی شامل تھے، جنگ کے ارادے سے نکل پڑے۔ مسلمان صرف 313 تھا، کم اسلحے اور صرف 2 گھوڑے، مگر ایمان سے لبریز۔ 17 رمضان کو بدر کی میدان میں دونوں فوجیں آمنے سامنے آئی۔ اللہ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے فرشتے بھیج دیے اور یہاں چھوٹی فوج قریش پر بھاری پڑ گیا۔ ابو جہل جیسے بڑے مشرک مارے گئے اور قریش کو عظیم شکست ہوئی۔ یہ اسلام کی پہلی فتح تھی جو ثابت کرتی تھی طاقت صرف اسلحہ سے نہیں بلکہ ایمان اور اللہ کی مدد سے ہوتی ہے۔ بدر کے شکست کے بعد قریش 3000 کا لشکر لے کر مدینہ پر چڑھ آئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احد کے پاس 700 مسلمانوں کے ساتھ مقابلہ کیا اور 50 تیر انداز کو ایک پہاڑی پر مقرر کیا، جہاں حکم تھا کہ جگہ نہ چھوڑنا۔ پہلے مسلمانوں کا غلبہ رہا، مگر جب قریش بھاگنے لگے تو زیادہ تر تیر انداز فتح سمجھ کر اپنی جگہ چھوڑ گئے۔ اسی موقع پر خالد ابن ولید، جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، پیچھے سے حملہ کر دیا۔ مسلمانوں کو بھاری نقصان ہوا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی چوٹ لگی۔ یہ جنگ ایک عظیم سبق تھا۔ اگر اللہ کے حکم کی مکمل پیروی نہ کی جائے تو نتیجہ مختلف ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد غزوہ خندق، صبر اور حکمت کا امتحان۔ 5 ہجری میں قریش نے 10,000 عظیم لشکر تیار کیا اور مدینے پر چڑھائی کا پلان بنایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشورے سے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کی تجویز پر مدینہ کے گرد ایک بڑا خندق کھودا گیا، جو عرب کی جنگ میں پہلی دفعہ استعمال ہوا۔ جب مشرکین مدینہ پہنچے تو یہ نیا طریقہ دیکھ کر حیران رہ گئے اور مدینہ میں داخل نہ ہو سکے۔ قریش کے ساتھ بنو قریظہ جو مدینہ کے یہودی تھے، انہوں نے بھی وفاداری توڑ دی، مگر اللہ نے آندھی ملائکہ کے ذریعے مشرکین کے حوصلہ توڑ دیے۔ 15 دن کے محاصرے کے بعد قریش بنا کسی فتح کے واپس چلے گئے۔ یہ جنگ ثابت کرتی تھی کہ صرف تلوار نہیں، حکمت اور صبر بھی فتح کے ذریعہ ہوتی ہے۔ اب شروع ہوتا ہے بڑی فتح کی پہلی سیڑھی، صلح حدیبیہ۔ 6 ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 1400 صحابی کے ساتھ عمرہ کے ارادے سے مکہ گئے، مگر قریش نے روک دیا۔ بہترین حکمت اور صبر کے مظاہرہ کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ کا معاہدہ کیا، جس میں ظاہری طور پر مسلمانوں کے لیے کچھ شرطیں سخت تھیں، مگر اصل میں یہ اسلام کی بڑی فتح کی پہلی سیڑھی بنی۔ اس معاہدے کے بعد اسلام پوری عرب دنیا میں پھیلنے لگا اور صرف 2 سال میں اتنی طاقت بڑھ گئی کہ فتح مکہ کا راستہ کھل گیا۔ اللہ نے صلح کو فتح مبین قرار دیا، کیونکہ اصل فتح تلوار سے نہیں حکمت سے ہوتی ہے۔ اب ٹائم آیا فتح مکہ، معافی اور رحمت کے اجالا۔ 8 ہجری میں قریش نے صلح حدیبیہ توڑ دی، جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 مسلمانوں کے ساتھ مکہ کے طرف بڑھے۔ بنا کسی خون خرابی کے مکہ فتح ہو گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دشمنوں سے انتقام لینے کے بجائے انہیں معاف کر دیا۔
آج تم پر کوئی گرفت نہیں، تم سب آزاد ہو۔ یہ اسلام کی اصل شناخت تھی، رحمت، معافی اور انصاف، جو ہمیشہ کے لیے ایک مثال بن گئی۔ دین مکمل ہو گیا۔ حجۃ الوداع 10 ہجری میں لاکھوں مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کے لیے اکٹھا ہوئے۔ یہ پہلا اور آخری حج تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس سے حجۃ الوداع کہا جاتا ہے۔ عرفات کے میدان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عظیم خطبہ دیا، جس میں انسانی برابری، عورتوں کے حقوق، امن اور انصاف کا پیغام دیا۔ ہر لفظ ایک نیا سبق تھا اور ہر جملہ ایک نور۔ اور پھر وحی نازل ہوئی، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا، اپنی نعمت تم پر پوری کر دی اور تمہارے لیے اسلام کو دین پسند کیا۔ سورہ آل مائدہ 5 نمبر سورہ ہے، 3 نمبر آیت ہے۔ دین مکمل ہو چکا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پورا ہو گیا تھا۔ اسلام اب قیامت تک رحمت اور حکمت کا چراغ بن چکا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے رخصتی۔ یہاں معافی مانگوں گی پہلے ہی، اگر بولتے بولتے میرا گلا کانپ جائے یا میں بھاوک ہو جاؤں تو معاف کرنا۔ حجۃ الوداع کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت دھیرے دھیرے ناساز رہنے لگی۔ سفر آخرت کا وقت قریب تھا۔ 12 ربیع الاول 11 ہجری کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے گھر ان کے گود میں اپنے آخری سانس لی۔ آخری الفاظ تھے، اللہم فی رفیق لا الہ الا اللہ، یا اللہ مجھے اپنے عظیم رفیق کے پاس بلا لے۔ اس کا مطلب مدینہ شہر غم میں ڈوب گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے غم کے مارے یقین نہ کیا، مگر حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے صبر اور یقین کے ساتھ فرمایا، جو محمد کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ محمد وفات پا گئے، مگر جو اللہ کے عبادت کرتا تھا اللہ ہمیشہ زندہ ہے۔ آپ کی زندگی کا سفر مکمل ہو گیا، مگر آپ کا پیغام ہمیشہ کے لیے زندہ ہے۔ یہاں پہ سب کے لیے ایک پیغام، زندگی میں اگر اللہ کا تعلق ہے تو سب کچھ ہے، سکون و صبر، خوشی اور زندگی بھی۔ اگر زندگی میں اللہ ہی نہیں، اللہ کو ہی نہیں پایا تو سمجھ لو کہ ہم بظاہر زندہ تو ہے لیکن در حقیقت اندر سے ہم مر چکے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تدفین، آخری وداع۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد صحابہ پہ غم کا سما چھا گیا۔ پہلے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کا خلافت فیصلہ ہوا، پھر تدفین کا انتظام کیا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ انبیاء وہی دفن ہوتے ہیں جہاں ان کے انتقال ہوتا ہے۔ ابن ماجہ کے حدیث نمبر 1628۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے حجرے میں دفن کیا گیا۔ تدفین بدھ کی رات ہوئی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت عباس رضی اللہ عنہ، فیصل رضی اللہ عنہ اور عثمان رضی اللہ عنہ نے قبر میں اتارا اور ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے قبر بند کی۔ ترمذی شریف کے حدیث ہے 1018۔ یوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جمیلی زندگی کا سفر مکمل ہو گیا، مگر آپ کا پیغام قیامت تک روشن رہے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد پہلا فتنہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد صحابہ غم اور جذبات سے بھر گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے غم کے مارے کہا کہ جو بولے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے اس کا سر قلم کر دوں گا، مگر حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے صبر اور عقل کے ساتھ کام لیتے ہوئے قرآن کی یہ آیت پڑھی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف ایک رسول ہیں، ان سے پہلے بھی رسول
गुजर चुके। आले इमरान के 144 नंबर आयत है, सूरा नंबर 3 है। ये सुनते ही हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु के कदम डगमगाने लगा और हकीकत सब पर अस्कार हो गए। मगर दूसरी तरफ एक और फितना खड़ा हो गया। अरब के कुछ कबीलों ने इस्लाम छोड़ने का इरादा किया और ज़कात देने से इनकार कर दिया। हजरत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु ने कहा, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़कात देता था वो अब भी देगा। मैं किसी को इस्लाम से हटने नहीं दूंगा। ये पहला फितना था जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद खड़ा हुआ। मगर हजरत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु ने अपनी मजबूत क़यादत से इससे दबा दिया और इस्लाम को एक नया ताकत मिली। जंग-ए-रिद्दा, इस्लाम को बचाने का जंग। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद अरब के कई कबाइल इस्लाम से फिर गए और ज़कात देने से इनकार कर दिया। कुछ झूठे नबियों ने भी दावा कर दिया, जिसमें मुसल्लिमा कज़्ज़ाब, तलहा अशादी और सजा शामिल थे। ये इस्लाम के लिए सबसे बड़ा इम्तिहान था। मगर हजरत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु ने मजबूत इरादा दिखाया और फरमाया, जो ज़कात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देता था वो अब भी देगा। मैं इस्लाम को कमज़ोर नहीं होने दूंगा। बुखारी शरीफ की हदीस है, 6924 नंबर हदीस है। आपने हजरत खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह अन्हु को मुसल्लिमा कज़्ज़ाब के खिलाफ भेजा और यमामा की जंग में मुसल्लिमा हलाक कर दिया गया। ये जंग सिर्फ एक बगावत नहीं थी बल्कि इस्लाम को बचाने की जंग थी। हजरत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु क़यादत और सहाबा की कुर्बानियों ने इस्लाम को फिर से मजबूत कर दिया। अब मरहला आता है कुरान को जमा करने की अजीम काम। जंगे यमामा ने हिफ्ज़ कुरान के शहादत ने सहाबा को फिक्र में डाल दिया। हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु ने हजरत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु से कहा, कुरान को जमा करना जरूरी है, वरना इसके कुछ हिस्से के खो जाने का खतरा है। पहले हजरत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु ने सोचा कि जो काम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया वो कैसे करे, मगर फिर समझ गए कि ये दीन की हिफाजत के लिए ज़रूरी है। बुखारी शरीफ की हदीस है, 4986 नंबर। हजरत ज़ैद बिन साबित रदी अल्लाह अन्हु को ये जिम्मेदारी मिली। उन्होंने कुरान के लिखी हुई आयतें और सहाबा की गवाही इकट्ठा की। हर आयत के लिए 2 गवाह जरूरी थे जो तस्दीक करे कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी थी। आखिरकार कुरान एक जगह जमा हो गए, जो हजरत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु, फिर हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु और उसके बाद हजरत हफ्सा रदी अल्लाह अन्हु के पास रहा। बुखारी शरीफ के 4679 नंबर हदीस है। ये इस्लाम के सबसे बड़ी हिफाजत थी। अभी हम लोगों को कितने आसानी से कुरान मिल गया है, फिर भी हम लोग नहीं पढ़ते। और सहाबाओं ने इसको इकट्ठा करने में कितने मेहनत किया होगा, कितने मुशक्क़त किया होगा। सोचिए, इमेजिन कीजिए इस बात को। हजरत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु के वफ़ात। हजरत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु सिर्फ 2 साल 3 महीने तक खलीफा रहे, मगर इस दौरान इस्लाम को इस्तिक़रार मिला और फितनाए इर्तिदाद का खात्मा हुआ। फिर आपको तेज़ बुखार हुआ जो 15 दिन तक बढ़ता रहा। जब कमज़ोरी ज़्यादा हो गई तो सहाबा से मशवरा करने के बाद हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु को अपने बाद जिम्मेदारी के लिए चुना। बुखारी शरीफ की हदीस है, 5658 नंबर। वफ़ात से पहले आपने वसीयत की कि कफन सादा हो और ज़्यादा महंगा ना हो। बुखारी शरीफ की हदीस है, 1387। आपको हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु और हजरत तलहा रदी अल्लाह अन्हु ने गुस्ल दिया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ही दफन किया गया। इब्ने साद तबाकात के 3 नंबर किताब है। आपकी ज़िंदगी एक
مثال تھی سمپلسٹی، تقوی اور اسلام کی خدمت کا عظیم نمونہ۔ اب مرحلہ آتا ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے خلافت سنبھالنا۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے وفات کے بعد صحابہ نے مل کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو خلیفہ بنایا۔ یہ فیصلہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے وصیت اور صحابہ کے مشورے سے ہوا۔ بخاری شریف کے 3700 نمبر حدیث سے خلافت سنبھالتے ہی آپ نے عدل و انصاف کا نظام مضبوط کیا، بیت المال کا نظام بنایا اور اسلامی حکومت کو شام، فارس اور مصر تک پھیلا دیا۔ آپ کے دور میں مسلمان فوج نے دو بڑی سپر پاور کسریٰ یعنی ایران اور قیصر یعنی روم کو شکست دی۔ تاریخ الطبری 4 نمبر کتاب میں ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے شخصیت، شکتی اور انصاف کا بہترین کمبینیشن تھی، جس سے دیکھ کر دشمن بھی تعریف کرتے اور آپ کا دور اسلامی تاریخ کا سب سے عظیم دور مانا جاتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا دور عدل و انصاف کا بہترین نمونہ تھا، لیکن اسلام فتوحات کے دشمن آپ سے نفرت کرتے تھے۔ فجر کی نماز کے دوران ابو لولو فیروز، ایک مجوسی غلام نے آپ پر چھری سے وار کیا، جس سے آپ غالب نہ آ سکے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے 3702۔ وفات سے پہلے آپ نے چاہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے پاس دفن کیا جائے۔ اس پر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے اجازت لی گئی۔ بخاری شریف کے حدیث ہے 3700۔ آپ کی شہادت کے بعد مسلمان غمزدہ ہو گئے، کیونکہ آپ کا دور عدل، انصاف، تقوی کی مثال تھا۔ آپ کے شہادت کے بعد صحابہ نے مشورہ کیا اور نیا خلیفہ کا انتخاب ہوا، جو اسلام کے لیے ایک نیا دور لایا۔ اب دور آتا ہے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا خلافت سنبھالنا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے شہادت کے بعد صحابہ نے نیا خلیفہ کے انتخاب کے لیے مشورہ کیا۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ لوگوں کی رائے لی اور اکثر نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو پسند کیا، اس لیے آپ خلیفہ بنا دیے گئے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے 3700۔ آپ کے دور میں اسلام اور زیادہ پھیلا، نیا شہر قائم ہوا اور قرآن کو ایک ہی ترتیب میں لکھ کر مختلف علاقوں میں بھیج دیا گیا تاکہ سب ایک ہی قرآن پڑھیں۔ بخاری شریف کی حدیث ہے 4987۔ آپ نہایت نرم مزاج، صبر والے اور سخی تھے، لیکن آپ کے آخری دنوں میں کچھ لوگوں نے بغاوت کی جو ایک عظیم فتنہ کا سبب بنی۔ یہ فتنہ آگے چل کر اسلامی تاریخ کے ایک دکھ بھرا حصہ بنا۔ اب آتے ہیں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت میں۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بہت نرم دل، صبر والے اور سخی انسان تھے۔ آپ کے دور میں اسلام زیادہ پھیلا، لیکن کچھ لوگوں نے جھوٹی افواہیں اور الزام لگا کر بغاوت کی۔ تاریخ الطبری کے 4 نمبر کتاب میں ہے۔ یہ کتاب صحابیوں کے زندگی پر ہے۔ باغی لوگ مدینہ میں آئے اور آپ کے گھر گھیر لیے۔ آپ نے جنگ کرنے سے منع کر دیا تاکہ کسی مسلمان کا خون نہ بہے۔ آخر ایک دن جب آپ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے، باغی آپ کے گھر میں گھس گئے اور شہید کر دیا۔ مسند احمد 448 نمبر حدیث میں ہے۔ آپ کی شہادت اسلامی تاریخ کا ایک بہت افسوسناک واقعہ تھا جو افواہ اور فتنے کے نتیجہ بنا۔ اب آتا ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے خلافت اور شہادت۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے شہادت کے بعد لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے خلافت قبول کرنے کا کہا، لیکن آپ نے پہلے انکار کیا۔ پھر جب لوگوں کے اصرار بڑھ گیا تو آپ نے
مجبوراً اس ذمہ داری کو قبول کیا۔ بخاری شریف کے حدیث ہے 3700، تاریخ الطبری کے کتاب نمبر 5 میں بھی ہیں۔ آپ کے دور میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے قتل کا بدلہ لینے کا مسئلہ سب سے بڑا فتنہ بنا۔ اس وجہ سے جمل اور صفین کی جنگ ہوئی، جس میں صحابہ بھی مختلف رائے رکھتے تھے۔ مسند احمد 690۔ آخر 17 رمضان 40 ہجری کو جب آپ فجر کی نماز کے لیے جا رہے تھے، ایک خارجی عبد الرحمن ابن ملزام نے آپ پر تلوار سے وار کر دی، جو زہر آلود۔ چند دن بیماری کے بعد آپ شہادت پاوے۔ مسند احمد 1341 نمبر حدیث ہے۔ آپ کی شہادت کے بعد خلافت کے نظام کمزور ہو گیا اور اسلام ایک نیا دور میں داخل ہو گیا، جو بنو امیہ کے حکومت کا آغاز تھا۔ آپ لوگوں کو سیرت النبی کیسا لگا کامنٹ میں ضرور لکھیے، اور اگر آپ کو اس میں سے کچھ نالج ملا تو اس چینل کو سبسکرائب کریے، لائک کریے اور شیئر کریے۔